और तुझे सुन रहा हो चारा सोना गंडम खरदारात तासुकतन आमर दारुल इस्लाम इस्लामी मुल्क बलूचिस्तान की पख्तो जमीन वाला जमाना यकीना सिद्धंकल रजना पख्तून कौन खुदाई पैदा करे दे पख्तून कौन तारीख की शर्त रसूलुल्लाह मुस्ताफी नहीं करे दी मलून को दस सुनाया पढ़ियो गर्दन फाजू की गुस्ताखी को पूरा पक्का खुदावा चुप्पा जाइबानी खल्बे बरकती ने इसकले हुए आओ दशलाने माता खुदबे करना है आवे भाई और पढ़े ना निज़ारी के वो दशी करे बच्चों को पुलिस वाला बच को लेकिन शहजादी फरमाई चार बेशराब गुमान मगर खालिस हर बेशराब गुमान मगर खालिस शायद की पलम खुफ्त बाशा हर संगल बाने बता गुमान न करे जिदा खालिद शेर या प्राण पकीनिश अगुमान बड़ा जुदा जंगल खालिद तना प्राण तना शेर शता शायद की फलन खुद तबाशर शायद की बड़ा जंगल की प्राण होती शेर होती बलूचिस्तान तारीख के नासिक कारनामा शामिल करे गोरा द पुलिस वालों जंगल की द पाकिस्तान पुलिस वालों जंगल की प्राण शेर आवाज दे सलामियो गाजी सैयद खान गाजी सैयद खान आवाज दे और गुस्ताख रसूल मुर्दार को उमर बिन अदी अयोधन गुस्ताख 1444 सन 2 हिजरी 26 रमजान बानी उमर बिन अदी गुस्ताख मुर्दार को और गाजी सैयद खान 1446 हिजरी के रसूलुल्लाह गुस्ताख मुर्दा बिल्कुल उमर बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सुन्नत बता दिया उस तवाई कदा पुलिस वाला की जी दाखिल जमा उस्ताद बेसर की मुस्ती अकलम पकड़ो के दे ज़रम दरिश्न खालिद ज़बदा खबरी जय ने डिफ्टी तवक्कल ने दिए तवक्कल जो खुदा का इफ्तार यमा ने दिए तवक्कल जो जीव की बयान मदासों का जो अध्यय दासों को तुम्हारा हम फरमाई शिराइश्तान शोहलास के चोन बरफरूख्त आइश्तान शोहलास के चोन बरफरूख्त हर चीज माशूक के जम सूख्त
يروي عشق أغش ولدا عشق أغلم بدا تلاقى عشق لما تشتق وتشتشي ده معشوق نسيوا ده محبوب نسيوا شبتك شعباني تعاشق ده نسيوا باقي عرضك شبا ما خورتي أغس وزوي كنان غازي سيد خان باندري ده رسول الله عشق على بشار ده غازي سيد خان دل دماغ كده رسول الله عشق راغي عشق شراغي كنان أقر افطاري جينا دكتور دخل بعرسه دا يكون أسوة زلوكنا دجال فارة تخبل معشوق محبوب لفارة برسول الله لفارة عشقان شو الناس كتون برفروق عجب جز معشوق باقي جملة سوخت عاشق جيس بقول بندي جانان بدنا دل بتستدي قريب دادن وحيران بدنا شاد باش أي عشق خوش توداي معاك شاد باش أي عشق خوش توداي معاك أي تبيب الجملة علتها معاك أي دوايم نخوة ناموس معاك أي أفلاك وجعل نوس معاك جديات بمسر مع الشلامة جديات بمسر مع الشلامة خلق ورزق عبد الرحمن يا تسوق جناب رسول الله مستعخي بكر لنا بأخلق رافاسي ويجي يزيني بمعرفة يزيني بمعرفة इसको टेंशन था टेंशन वाला होटल के पतखर बांधे पकड़ सही बांधे न गिरे पैसे न जमा करे टेंशन वाला ज़हनी बीमार अगर परेशान बांधे दर्ज पटवाला से बांधे वल खुरे सोते खुरे करना अगर पहुँच के नहीं करना दुनिया की كرهونك القانون ترهيب سرقوكي دعويز دلال مقايد القانون ترهيب سرقوكي دعويز دستي وزير أعظم ترهيب سرقوكي سوق دعنوي شدا ذهني بمعارض يزيني بمعارض سكوتيشن تا دارك سزا ورقي جناب رسول الله مستاخي قول والا لقد بيأخذ الوريث لبمارطة يزيد بمارطة جزوك دعوائي جدا الزين اللي بمارطة هذا الشاخي زويدا هذا التاخي زويدا خداي بقبلتي 2 كيلو دانا رافيجي كم كارجي غالي خيط خارج وكنا دابل ده محمد بن مسلمة ده عمر بن عبد رضي الله تعالى عنه سنة جنبه واحد دعوانا الحمد